अस्सलाम वालेकुम। आप सब लोग कैसे हैं? आज मैं जो वीडियो लाई हूँ वो बहुत अहम है और उनका मकसद क्या है। कुरान शरीफ में अल्लाह पाक ने सूरह कहफ में उन 4 वाक़यात का जो ज़िक्र किया है, असल में उसका मकसद क्या है, आज हम इस वीडियो में जानेंगे, समझेंगे, वाक़यात को सुनेंगे और समझेंगे और फिर उसका मकसद भी जानेंगे। सूरह कहफ में ये जो 4 वाक़यात आए हैं, ये सिर्फ वाक़यात नहीं, ये हमारी ज़िंदगी में जो इम्तहानात आते हैं, चैलेंजेस आते हैं, ये उनका जवाब है। अगर हम सूरह कहफ को समझेंगे, पढ़ेंगे, और जब आप कुरान शरीफ में भी पढ़ते हैं तो सूरह कहफ का तर्जुमा पढ़ें और उसकी तफसीर पढ़ें और इन वाक़यात को समझें, तो अगर हम इन्हें समझेंगे और इनका मकसद समझेंगे तो हम अपने अमल बेहतर करेंगे और हम दुनिया के तमाम फितनों से बच सकते हैं। इस वाक़यात में यही छुपा हुआ है राज। तो इन चारों वाक़यात के जो राज हैं और वाक़यात हैं वो चलिए शुरू कर दें। इससे पहले मैं आप लोगों से कहना चाहती हूँ, मेरे चैनल हैंडमेड हेवन बाय ज़ैना को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक भी कर दीजिएगा और फुल वीडियो जो है वॉच करिएगा। थैंक यू। जब हम सूरह कहफ की तिलावत करते हैं तो सबसे पहले जो शुरुआत की आयतें आती हैं उसमें रसूलुल्लाह का ज़िक्र है। उनको अब्द कहा गया है, यानी अल्लाह से। अब्द का मतलब बहुत सारे होते हैं, लेकिन अब्द का मतलब ये भी है कि अल्लाह से रुजू करने वाला, ठीक है। उसके बाद जो है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का कुछ आयतों में ज़िक्र आया। उसके बाद जो है ये गार वालों का वाक़या आया है कि जो जवान थे और उनके साथ उनका कुत्ता भी था, तो वो जो है जहाँ पे रहते थे वहाँ पे बहुत जुल्म व सितम था। तो फिर जब वो लोग जो हैं भागे, वो जो राजा था उससे बच के ये लोग भागे, तो अल्लाह पाक ने इनको एक गार में जो है ये लोग सो गए जाके। अल्लाह पाक ने इनको सुला दिया, और कब तक सुलाया? 300 साल तक सुलाया। और फिर जो है जब इन लोगों को उठाया, मतलब जैसे हम लोग सो के जगते हैं, तब ये लोग 300 साल के बाद जो है जगे, तो तब तक ये ज़माना बदल चुका था जिस ज़माने में ये लोग सोए थे। और जो इनके पास रुपए सिक्के भी थे वो भी उस वक्त इन लोगों ने खाने के लिए गए थे, एक अपने से एक साथी को भेजा, तो वहाँ वो सिक्के नहीं चल रहे थे। तो ये, और असहाबे कहफ का जो कुत्ता है वो भी जन्नत में जाएगा, पहले मैं इसका भी मैंने बता दिया आप लोगों को। तो ये जो वाक़या है, लोगों ने अपने ईमान बचाने के लिए ये लोग गार में छुप गए, तो ये अल्लाह ही की तरफ से थे, अल्लाह ही ने इनकी मदद की थी और ये 300 साल तक सोते रहे। अल्लाह ने इनको 300 साल तक सुला दिया और फिर जो है अल्लाह पाक ने इनको जगाया, इन्होंने उनको उठाया। तो सूरह कहफ में जो पहला वाक़या आया है उसका मकसद यही निकलता है कि जो है ईमान बचाने के लिए सेक्रीफाइसेस करना बहुत ज़रूरी है और अल्लाह पे भरोसा करना ज़रूरी है, क्योंकि अल्लाह अपने नेक बंदों को जो है अकेला नहीं छोड़ता। अब दूसरा वाक़या क्या है कि दूसरा वाक़या सूरह कहफ की तिलावत करते हैं जब, तो आगे बढ़ते जब और आयतों के आगे आते हैं तो वहाँ पे एक और वाक़या है। जो दूसरा वाक़या है वो 2 बागों वाला का वाक़या है, जिसको अल्लाह पाक ने 2 बहुत बड़े बागात दिए थे। तो वो जो है उसने घमंड में आ गया, क्योंकि जब किसी को दौलत मिलती है तो ऐसे इंसान को अगर दौलत मिल जाए, अल्लाह ने तो वादा किया हर एक को आसानी देगा, हर एक को खुशहाली देगा, चाहे उसको मानने वाला हो, चाहे कोई मुसलमान हो, चाहे काफिर हो। और मुसलमानों में भी अल्लाह पाक जिसको चाहे जो चाहे देता। तो अल्लाह के फ़ैसलों पे कोई सवाल नहीं उठा सकता कि इसको ज़्यादा क्यों दिया और मुझे कम क्यों दिया, चाहे किसी के अमल अच्छे हों चाहे बुरे। अल्लाह जिसे चाहे उतनी दौलत देता है। तो जब एक नाअहल को दौलत मिल जाती है तो वो घमंड में आ जाता है। तो वो 2 बागों वाला जिसके पास बहुत सारे बड़े बड़े बाग थे, वो घमंड में आ गया और वो सरकशी में मुब्तला हो गया, अल्लाह को भूल गया। तो उसके जो बागात थे वो सारे तबाह हो गए और इतना अमीर था वो, उसका सब कुछ तबाह हो गया। तो इसका ये वाक़या जो है सूरह कहफ में, ये जो वाक़या आया 2 बागों वाले आदमी का ज़िक्र जो आया है, उसका मकसद यही है, उससे यही सबक मिलता है, दौलत है वो अल्लाह ही की देन है, अल्लाह ही की अमानत है, उसे अल्लाह की राही में खर्च करना चाहिए और कभी घमंड नहीं करना चाहिए। दौलत मिल जाए तो कभी घमंड नहीं करना चाहिए, उसमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और ज़वाल और उरूज अल्लाह ही अता करता है। अल्लाह जिसे चाहे उरूज दे और अल्लाह जिसे चाहे ज़वाल दे, और अल्लाह जिसे चाहे उरूज दे के ज़वाल दे दे और जिसे चाहे ज़वाल दे के उरूज दे दे। बेशक दूसरे वाक़ये का ये मकसद है कि अल्लाह पे जो है भरोसा रखना चाहिए, लेकिन अल्लाह की दी हुई चीज़ को उसकी अमानत समझना चाहिए और उसकी राह में ही खर्च करना चाहिए। अब आते हैं सूरह कहफ में आए हुए तीसरे वाक़ये की तरफ, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का वाक़या। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम जो है सफ़र कर रहे थे
اس سفر کے دوران جو حضرت خضر علیہ السلام نے ایسے کام کیے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے علم سے باہر تھے. انہیں سمجھ میں نہیں، ظاہر میں وہ غلط تھے، لیکن اس کا مقصد جو تھا، اس سے جو تھا فائدہ جو تھا، وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بعد میں سمجھ میں آیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس سفر کے دوران کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام جو ہے کشتی توڑ دیتے ہیں، دوبارہ آگے بڑھتے ہیں تو بچے کو مار دیتے ہیں، ایک معصوم بچے کو، اور تیسرے واقعے میں جو ہے کیا دیوار سیدھی کر دیتے ہیں. اب جو یہ واقعات ہوئے ہیں، اس کے پیچھے جو مقصد تھا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بعد میں سمجھ میں آیا، لیکن ظاہر میں وہ واقعات جو ہو رہے تھے، وہ جو ہو رہا تھا حضرت خضر علیہ السلام کر رہے تھے، وہ ظاہر میں ان کو غلط لگ رہا تھا، لیکن اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ تھی. جو دیوار تھی وہ کسی غریب بچوں کی تھی، اور اس کے نیچے ان کے باپ نے خزانہ چھپا کے رکھا تھا اپنے بچوں کے لیے. اگر وہ دیوار گر جاتی تو وہ خزانہ دب جاتا، بچوں کو مل نہ پاتا کہ دیوار گر جاتی ٹوٹ کے. تو اس لیے انہوں نے سیدھی کر دی. ایک چھوٹا بچہ جو تھا اسے انہوں نے مار دیا. حضرت خضر علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ تو بہت غلط ہے، لیکن اس کے پیچھے کیا مقصد تھا؟ حضرت خضر علیہ السلام نے بعد میں بتایا تھا ان کو کہ جو یہ بچے کو مارا ہے، یہ بڑے ہو کے کافر ہوتا اور اپنے ماں باپ کو بھی کافر کر دیتا، ان کو اس طرف موڑ دیتا. تو اس بچے کو اس لیے مارنا ضروری تھا. اس کے جب مارا اس کو، اس کا گلے کی ہڈی میں بھی جو ہے توڑ کے دیکھا تو اس میں کافر ہی لکھا تھا. اور جو ایک کشتی توڑ دی تھی وہ کسی غریب آدمی کی تھی. اور وہ جو حضرت خضر علیہ السلام نے جو کشتی توڑی تھی وہ جو ہے اس لیے توڑی تھی کیونکہ جو ہے اگر کشتی صحیح رہتی تو وہاں کا جو ظالم تھا وہ ساری کشتیاں لے لیتا تھا، اور وہ غریب آدمی کی کشتی تھی، اس لیے انہوں نے اس میں ایک نقص کر دیا کہ وہ لینے نہ پائے. تو یہ تھا. تیسرا واقعہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا جو واقعہ میں نے بیان کیا ہے اور جو سورہ کہف میں بھی اللہ پاک نے آیا ہے. تو اس کا مقصد کیا ہے؟ ہم لوگوں کو کیا سمجھنا چاہیے اس مقصد سے؟ ہم لوگ کیا اس واقعے کا کیا مقصد ہے، کیا سمجھنے کے لیے کہ اللہ کی حکمت اور اللہ کا علم جو ہے ہم لوگوں کی سوچ سے زیادہ گہرا ہے، اور صبر اور علم سے جو ہے انسان صحیح فیصلوں پہ پہنچتا ہے. اور ہر چیز جو آپ کو بری لگ رہی ہے، آپ اسے برا سمجھ رہے ہیں کہ یہ برا ہے، ضروری نہیں کہ وہ برا ہو سکتا ہے وہ برائی آپ کو ظاہری میں دکھ رہی ہے لیکن وہ بہت اچھائی ہو. اور سورہ کہف میں جو لاسٹ واقعہ آتا ہے وہ ذوالقرنین بادشاہ کا آتا ہے، جو ایک بادشاہ تھے جو پوری دنیا گھومے اور انہوں نے ظلم کو روکا اور یاجوج ماجوج کے خلاف جو ہے دیوار بنائی کہ یاجوج ماجوج جو ہے ادھر نہ آنے پائیں دنیا کے تو لوگوں کی طرف یاجوج ماجوج نہ آنے پائیں کہ دنیا تباہ ہو جائے گی، یاجوج ماجوج آ جائیں گے. تو اس کا جو اس واقعے کا مقصد ہے جو بادشاہ نے کیا وہ اچھے کام کیے، اور وہ پاور ہونا چاہیے جو آپ کے پاس، اگر پاور ہے، آپ بادشاہ ہیں، آپ کسی عہدے پہ ہیں تو اس کا صحیح استعمال کریں اور لوگوں میں انصاف کریں اور ان کی مدد کریں. اپنے پاور کے ذریعے لوگوں کی مدد، آسانیاں پیدا کریں. اگر آپ آسانیاں پیدا کریں گے تو اللہ پاک بھی آپ کے ساتھ آسانیاں پیدا کرے گا. اور اللہ پاک نے آپ کو اگر کسی حکومت پہ، کسی عہدے پہ فائز کیا ہے تو آپ لوگوں کے بیچ انصاف اور عدل کا وہ کریں اور ان کی مدد کریں. اور تیسرا، اللہ کی مدد سے ہی سب کچھ ہوتا ہے، اس لیے اللہ پہ ضرور بھروسہ رکھنا چاہیے. تو سورہ کہف کے یہ 4 واقعات ہیں، ان کا اصل مقصد بھی امید ہے سمجھ میں آ گیا ہوگا. اور جب آپ سورہ کہف کی تلاوت کریں گے، ترجمہ اور تفسیر پڑھیں گے تو اور زیادہ ہی سمجھ میں آ جائے گا. میں نے بتانے کی بہت پوری کوشش کی ہے اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ سمجھ میں آیا ہو. اللہ پاک سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے مجھے بھی اور آپ لوگوں کو بھی، اور عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. سورہ کہف کے یہ جو 4 واقعات ہیں یہ دنیا کی جو فتنے ہیں، جیسے یہ جو بڑے بڑے فتنے، علم کا فتنہ، دین کا فتنہ، دولت کا فتنہ اور عہدے کا فتنہ جو ہے، اس سے یہ واقعات جب ہم پڑھیں گے، سمجھیں گے اور اس کا مقصد سمجھیں گے تو ان فتنوں سے بچ سکتے ہیں. تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ بیان کا ویڈیو آپ لوگ کو پسند آیا ہوگا. سورہ کہف کا جو میں نے 4 واقعات بتائے ان کا مقصد بتائیں، آپ لوگ کو سمجھ میں بھی آئے ہوں گے، اچھا بھی لگے ہوں گے اور جو ہے پسند بھی آیا ہوگا. تو ایسے ہی ویڈیوز کے لیے میرے چینل ہینڈ میڈ ہیون بائی زینہ کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے، لوگوں تک شیئر کر دیجئے اور لائک بھی کر دیجئے اور کمنٹ بھی کر دیجئے گا. اور ایسے ہی ویڈیوز میں اور لے کے آؤں گی آپ لوگ کی خدمت میں. تو پلیز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم.